अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। होपफुली ठीक ठाक खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ शेयर करने वाली हूँ और ये उन तमाम लोगों के लिए है जो कि बहुत ज़्यादा मसरूफ़ होते हैं, जिनके लिए टाइम निकालना बिल्कुल मुश्किल होता है। वो ना तो लंबी लंबी दुआएं कर सकते हैं, ना लंबे लंबे वज़ाइफ कर सकते हैं, ना कोई लंबे चौड़े अमल कर सकते हैं। इवन उनके पास तो छोटी छोटी चीज़ों का भी टाइम नहीं होता, छोटे छोटे अमल करने का टाइम नहीं होता, छोटे छोटे वज़ाइफ का टाइम नहीं होता, जो बेहद मसरूफ़ होते हैं। अच्छा, इस अमल के लिए ज़रूरी नहीं है कि ये तमाम सिर्फ जो मसरूफ़ लोग हैं वही कर सकते हैं। दूसरे भी सभी कर सकते हैं, ऐसा कोई इशू नहीं है। लेकिन स्पेशली वो लोग जो बेहद मसरूफ़ होते हैं, किसी किस्म का भी उनके लिए टाइम निकालना बेहद मुश्किल होता है, उनके लिए ये मैं एक छोटी सी चीज़ लेके आई हूँ। है तो ये छोटी सी चीज़ लेकिन बहुत वज़नी है, बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला ने इस अमल में तासीर रखी है। जो कोई भी ये अमल करता है ना, उसकी दुआ कभी भी रद्द नहीं होती है। अच्छा, अगर आप लोग कुछ थोड़ा सा पीछे जाएँ तो एक स्टोरी हुआ करती थी, तकरीबन हर बच्चे ने वो सुनी होती थी कि 3 मुसाफ़िर जो एक गार में फँस जाते हैं और वो तीनों अल्लाह ताला से दुआ करते हैं और अपने-अपने अच्छे अमाल का ज़िक्र करते हैं, है ना? तकरीबन बहुत लोगों ने सुनी होती है, मेरे दादा अबू भी अक्सर वो स्टोरी सुनाया करते थे। और जैसे-जैसे वो मुसाफ़िर अपना-अपना अमल अल्लाह ताला को बयान करते हैं और अपने अमाल का वास्ता अल्लाह को देते हैं। एक मुसाफ़िर पहले अपना अमल बयान करता है और फिर अल्लाह को उस अमल का वास्ता देता है, फिर दूसरा, फिर तीसरा, तो आहिस्ता-आहिस्ता वो पत्थर हटना शुरू हो जाता है और जब तीसरा अपना अमल बयान करता है और अल्लाह को उसका वास्ता देता है, तो वो पत्थर बिल्कुल हट जाता है। तो बिल्कुल वही वाला अमल हमने भी करना है और आप लोगों को मैं उसका तरीका बताती हूँ कि वो हमने कैसे करना है। वैसे तो आप लोगों को आइडिया हो गया होगा ये स्टोरी सुनने के बाद और आप लोगों को पूरी वीडियो की समझ भी आ गई होगी। अच्छा, आज ना मेरी तबीयत काफ़ी ख़राब है। आप लोगों को मेरी आवाज़ से भी आइडिया हो रहा होगा। आवाज़ ख़राब है, भारी भी हो गई है, गले में भी बहुत दर्द है। तो प्लीज़ वीडियो को छोड़ के ना भाग जाइएगा, ना मेरी आवाज़ से डरिएगा। वीडियो को कंप्लीट वॉच करिएगा, आप लोगों को बहुत फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। तो बिल्कुल उसी तरह ही ना, जिस तरह उन 3 मुसाफ़िरों ने अल्लाह ताला से दुआ की थी, बिल्कुल ऐसे ही हम लोगों ने भी अल्लाह ताला से दुआ मांगनी है। इसके लिए हमने कोई वजीफ़ा नहीं करना है, कोई लंबे चौड़े अमाल नहीं करने हैं, सिर्फ अल्लाह ताला से छोटी सी दुआ करनी है। लेकिन दुआ का तरीका क्या होगा? दुआ का तरीका ये होगा कि हमने अल्लाह ताला को अपने किसी भी नेक अमल का वास्ता देना होगा। ठीक हो गया? हर इंसान की लाइफ में ना कोई अमल होता है जो कि वो अच्छा काम करता है, चाहे वो कितना ही गुनाहगार हो ना, लेकिन कोई ना कोई इंसान के अंदर क्वालिटी होती है, कोई ना कोई उसका ऐसा अमल ज़रूर होता है। और अगर आप लोग अल्लाह ना करे ऐसा कोई भी अमल नहीं करते हैं, अगर आप लोग अपनी लाइफ में नज़र दौड़ाएं तो कोई ना कोई आपको अच्छा अमल ज़रूर मिलेगा। छोटा है, बड़ा है, लेकिन आपका एक ख़ास अमल है। ठीक है? जैसे कोई इंसान है जो कह सकता है कि मैं कभी भी झूठ नहीं बोलता हूँ, या किसी इंसान की ये क्वालिटी हो सकती है कि वो कहे कि मैं दिल अपना साफ़ रखता हूँ, अपने दिल में बुग़्ज़ नहीं रखता हूँ, गुस्सा नहीं पालता हूँ। और हर इंसान का कोई ना कोई अमल ज़रूर होता है, ख़ास अमल होता है, उसकी वो क्वालिटी होती है। तो अगर अल्लाह ना करे आपका कोई भी ऐसा अमल नहीं है, आपको नहीं अपने अंदर नज़र आता, तो प्लीज़ कोई ना कोई एक अच्छा अमल ज़रूर शुरू करें। कोई भी एक अच्छा काम, जैसे कि आप 5 टाइम की नमाज़ पढ़ना शुरू कर दें। ठीक हो गया? तो कोई भी आपने कोई ना कोई ख़ास अमल अपनी लाइफ में ज़रूर ऐड करना है। अगर आप लोग ऑलरेडी वो अमल कर रहे हैं, तो आपने अल्लाह को उस अमल का वास्ता देना है अपनी दुआ के अंदर। ठीक है? जैसे अगर कोई इंसान है 5 टाइम की नमाज़ पढ़ता है ना, तो आपने अल्लाह से कहना है कि या अल्लाह, मैं 5 टाइम तेरे आगे हाज़िरी देता हूँ। मैं अच्छा हूँ, बुरा हूँ, गुनाहगार हूँ, जैसा भी हूँ, बस तेरा बंदा हूँ और पलट-पलट के 5 टाइम तेरे ही पास आता हूँ। मैं कोई तहज्जुद गुज़ार नहीं हूँ, मैं कोई घंटों-घंटों जाए-नमाज़ पे नहीं बैठा रहता हूँ। मेरे पास मेरा ये छोटा-सा अमल है और अगर तुझे मेरा ये अमल पसंद है कि मैं पलट-पलट के तेरे पास आ रहा हूँ, 5 टाइम आके हाज़िरी देता हूँ, तो इसी अमल के बदले मेरी इस हाजत को पूरा कर दे। अब ये दुआ आपने यकीन के साथ मांगनी है कि अल्लाह ताला ने आपकी इस दुआ को रद्द नहीं करना है, और जो आप अल्लाह को वास्ता दे के दुआ मांगते हैं वो वाकई में ही रद्द नहीं होती है। ठीक हो गया? तो आपने अपने किसी भी अमल का अल्लाह को वास्ता देना है और फिर उसके ज़रिए आपने अल्लाह से दुआ मांगनी है कि या अल्लाह, ये मेरा छोटा सा अमल है, मेरी झोली खाली है, मेरे पास ये एक हकीर सा अमल है, इसी के बदले मेरी फरियाद सुन ले, मेरी हाजत को पूरा कर दे, और तेरे अलावा कोई ये कर भी नहीं सकता है, मुझे तूने ही अता करना है, क्योंकि तेरे अलावा किसी में ताकत नहीं है। बस मेरे इस अमल के बदले मुझे ये चीज़ अता कर दे। और देखिएगा कि आपकी ये फरियाद कितनी जल्दी पूरी होती है।
اس سے زیادہ تیزی سے قبول ہونے والی کوئی دعا نہیں ہے جو آپ اللہ کو کوئی بھی واسطہ دے کے مانگتی ہیں۔ اور اگر آپ اس دعا کے اندر اسم اعظم ایڈ کر لیتے ہیں نا تو پھر تو آپ سمجھیں کہ آپ کا کام چٹکیوں میں ہو جائے گا۔ اسم اعظم کے اوپر میں نے بڑی ڈیٹیل سے ویڈیو بنائی ہوئی ہے، سو آج وہ والی چیز میں ڈسکس نہیں کر رہی ہوں۔ لیکن اگر آپ لوگ سمپل اللہ کو کسی بھی چیز کا واسطہ دے کے دعا مانگتے ہیں نا تو آپ کی وہ دعا لازمی قبول ہوگی، ٹھیک ہے؟ اب وہ کتنی جلدی آپ کو اس کا رزلٹ مل رہا ہے وہ سارے کا سارا ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے یقین کے اوپر، کتنے یقین سے آپ نے اللہ سے وہ دعا مانگی ہے۔ اب میں آپ لوگوں کے ساتھ نا ایک چھوٹی سی سٹوری شیئر کرنا چاہوں گی۔ جس نے سٹوری سننی ہے وہ سن لے، جس نے ابھی ویڈیو کو چھوڑ کے جانا ہے چھوڑ کے جا سکتا ہے، کیونکہ ساری چیز میں نے آپ لوگوں کو سمجھا دی ہے، مزید کوئی بھی چیز ڈسکس نہیں ہوگی، صرف ایک چھوٹی سی سٹوری آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی ہے۔ میں آپ لوگوں کو بتاتی ہوں ایک لڑکی کی سٹوری جو کہ مجھے بتا رہی تھی کہ نا وہ بس نا ایوریج شکل کی تھی، مطلب کوئی حور پری نہیں تھی، نارمل شکل کی تھی۔ سبھی اللہ کے بنائے ہوتے ہیں تو اللہ نے بہتر ہی سب کو بنایا ہے۔ اللہ کی تخلیق پہ تو ہم کوئی بھی بات نہیں کر رہے ہیں، اللہ نہ کرے، لیکن وہ بس درمیانی شکل کی تھی اور وہ بتا رہی تھی مجھے کہ جو بھی آتا تھا نا تو ریجیکشن تو ایک ہوتی ہے نا کہ کوئی آپ کے رشتے کے لیے آیا ہے تو آپ کو ریجیکٹ کرتا ہے، لیکن بہت بری طرح سے ریجیکٹ کرنا، تذلیل کرنا، تو وہ چیز مجھ سے برداشت نہیں ہوتی تھی۔ اور میرے سب بہن بھائی مجھ سے چھوٹے تھے، ان سب کی شادیاں ہو گئی تھیں، اور اب تو نا پہلے میرے پیرنٹس مجھے سپورٹ کرتے تھے کافی ٹائم تک، لیکن بعد میں انہوں نے بھی مجھے ڈی گریڈ کرنا شروع کر دیا کہ تم ہمارے لیے عذاب بن گئی ہو، مصیبت بن گئی ہو، ابھی تو ہم بیٹھے ہوئے ہیں تمہارے سر پہ، لیکن بعد میں کیا ہوگا۔ اور وہ بتا رہی تھی کہ باقی لوگوں کی تو میں عادی ہو چکی تھی ان کی باتیں سن سن کے، لیکن جو پیرنٹس جب اس طرح کی باتیں کرتے تھے، تانے دیتے تھے یا کوئی بھی ایسی بات کرتے تھے نا تو وہ مجھ سے برداشت نہیں ہوتی تھی اور پھر میں گھنٹوں گھنٹوں رویا کرتی تھی۔ اور وہ کہتی ہیں کہ یہ بات بھی سچ تھی کہ میرے پیرنٹس میرے اور کسی بھی بہن بھائی کے رشتے کے لیے رشتے والوں کے پاس نہیں گئے، لیکن میرے لیے مجبوراً انہیں جانا پڑا کیونکہ کوئی بھی رشتہ نہیں مل رہا تھا، تو پھر انہوں نے رشتہ والوں کے پاس گئے۔ اور وہ کہتی ہیں کہ میری امی اس حد تک آ چکی تھیں کہ وہ نا ان کو کہتی تھی کوئی بھی ہو نا، کوئی بچوں والا ہے، طلاق یافتہ ہے، کیسا بھی ہے، کچھ بھی ہے نا، بس اس کی شادی کروا دو۔ تو وہ کہتی ہیں کہ امی کی اس طرح کی باتوں سے نا مجھے بہت تکلیف ہوتی تھی کہ میرا کیا قصور ہے جو میری امی مجھ سے اتنی زیادہ تنگ آ چکی ہیں، میں نے تو ایسا کچھ نہیں نہ کیا، یا تو میری حرکتوں کی وجہ سے میری شادی نہ ہو رہی ہو، کوئی بدنامی اللہ نہ کرے ہو گئی ہو، میرا تو کوئی قصور نہیں ہے جس کی وجہ سے میری شادی نہیں ہو رہی ہے۔ تو کہتی ہیں ایک دن میں نے ایک بیان سنا کہ اگر آپ کسی عمل کا واسطہ اللہ کو دے کے دعا مانگے نا تو اللہ آپ کی دعا کو ریجیکٹ نہیں کرتا ہے۔ تو کہتی ہیں کہ میں نے پھر بیٹھ کے سوچنا شروع کیا کہ میرا کون سا خاص عمل ہے جس کا میں اللہ تعالیٰ کو واسطہ دوں، تو مجھے اپنا کوئی بھی عمل نظر نہیں آیا۔ میں تو نماز بھی نہیں پڑھتی تھی، پڑھ لی نہیں پڑھی تو نہ پڑھی رہ گئی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو میرا یہ حال ہوتا تھا۔ تو میں نے سوچا تو پھر مجھے ذہن میں آیا کہ ہاں ایک عمل میرا ایسا ہے کہ میں اتنی تذلیل پہ اتنا صبر کر رہی ہوں، اتنا برداشت کر رہی ہوں، اور میں نے اسی عمل کا اللہ کو واسطہ دیا کہ یا اللہ اتنی میری تذلیل ہو رہی ہے اور میرے پاس صبر کے علاوہ کچھ نہیں ہے، اگر تجھے میرا یہ عمل پسند ہے تو اسی کے بدلے میرا کوئی بہتر سبب لگا دے تاکہ میں اتنی بے عزتی سے بچ جاؤں، اور بے عزتی بھی میری وہاں ہو رہی ہے جہاں میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ اور اس عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے اتنی جلدی اتنا بہتر ان کا سبب لگایا نا، اب وہ ماشاءاللہ سے اپنی فیملی کے ساتھ امریکہ میں ہیں، اتنی اچھی ان کی لائف گزری ہے، اتنا اچھا ان کا ہسبینڈ ہے، ان کے بچے ہیں ماشاءاللہ سے، اور بہت سے حسین و جمیل لوگ بھی اس طرح کی لائف کا تصور بھی نہیں کرتے ہیں جس طرح کی وہ ماشاءاللہ سے لائف گزار رہی ہیں، بہت سو سے وہ الحمدللہ اچھی لائف گزار رہی ہیں۔ اور وہ کہتی ہیں کہ جتنی میری 24 گھنٹے بے عزتی ہوا کرتی تھی نا، اس سے کہیں زیادہ اللہ نے مجھے عزت بخشی ہے کہ مجھے وہ سب کچھ بھول گیا جو کہ میرے ساتھ ہوا تھا، اللہ نے مجھے اتنی خوشیاں دی ہیں۔ تو اپنے کسی بھی نیک عمل کا اللہ کو واسطہ دیں اور اپنی حاجات کو پورا کروائیں۔ ملوں گی آپ سے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ دوستو، فی امان اللہ، ٹیک کیئر۔